अस्सलामुअलैकुम एंड गुड इवनिंग माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। ये मेरे पीछे वाइट बोर्ड पड़ा हुआ है, नज़र आपको आ रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है लेसन नंबर 42। कल तक हमने अपने इस यूट्यूब चैनल के ऊपर 42 लेसन अपलोड कर दिए हैं। मैं ज़रा आज कहीं मसरूफ़ था, लेट आया हूँ, तो आज 43 लेसन तो मैं अपलोड नहीं कर सकूँगा। आज मुश्किल हो जाएगी, तैयारी नहीं, रोशनी भी कम है ज़रा। तो मैं चाह रहा था कि कल इंशाल्लाह फिर 43 लेसन्स अपलोड करेंगे। इन 43 लेसन्स 42 लेसन्स में हमने क्या सीखा है, मैं उन तमाम बहन भाइयों को ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप बे आइंस करना चाहते हैं, B1 करना चाहते हैं, ठीक है, ओके, आपको नॉमिनेटिव, अक्यूजेटिव, डाटिव और गेनिटिव ये 4 जर्मन केसेस हैं, सिर्फ 4। इसमें इसको आपने सीखना है। और अपने इन 42 लेसन्स में हमने नॉमिनेटिव से लेसन नंबर 1 से शुरू किया था, उसके 12-13 लेसन नॉमिनेटिव के अपलोड किए हैं। फिर उसके बाद अक्यूजेटिव शुरू किया, अक्यूजेटिव को मुकम्मल किया, स्टेप बाय स्टेप करके एक एक लेसन करके हमने किया, ठीक है। फिर उसके बाद डाटिव शुरू किया, डाटिव के हमारे भी तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। और अब हम वो प्रेपोजिशन पढ़ रहे हैं जो कि वैक्सल प्रेपोजिशन अक्यूजेटिव और डाटिव कर लेते हैं। कल हमने अन प्रेपोजिशन, आपको याद होगा, वो हमने कल पढ़ा था, ठीक है। आज मेरा इरादा तो था कि आउफ प्रेपोजिशन में बनाऊं, उसके ऊपर पढ़ूं, लेकिन ज़रा लेट हो गया। लेकिन आज मैं बात करना चाहता हूँ, बल्कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये सवाल करते हैं, अक्सर बात बताते हैं या इस बात की शिकायत करते हैं कि ये जर्मन एक मुश्किल ज़ुबान है। मैं कहता हूँ कि वो गलत कहते हैं, झूठ कहते हैं वो। इसकी वजह मैं बताता हूँ आपको। वजह ये है, हम, ठीक है, एक तो हम इसकी मिसाल एक मैं देना चाहता हूँ आपको। हमारे पास ना हमारे पास ऑनलाइन क्लासेस हमारे पास चलती रहती हैं, हमारे होती हैं ऑनलाइन क्लासेस। उसमें एक स्टूडेंट है हमारे पास, वो पश्तो बोलती है। वो मतलब कि उर्दू पढ़ नहीं सकती, वो उर्दू जो है वो बोल लेती है, समझ भी लेती है, पढ़ नहीं सकती, ऐसे ही है, ठीक है। अब जब वो कहती है हम मुझे उर्दू की जगह पे ना पश्तो में जुमले लिख दे, मैं उसकी डोच कर दिया करूँगी। मैंने कहा ठीक है। तो हम फिर अब उसको मतलब कि उसको पश्तो में जुमले लिख के दे देते हैं, फिर उसको डोच में ट्रांसलेट करती है, ठीक है ना। तो जब वो पश्तो में पढ़ रही होती है ना जुमले, तो अगले बंदे को बिल्कुल समझ नहीं आ रही होती कि क्या पढ़ रही है। उर्दू में तो समझ आ जाती है, डोच की समझ आ जाती है। तो कहने का मकसद ये कि अगर आपको कोई ऐसी ज़ुबान सीखनी पड़ती जर्मनी आने के लिए, अगर अफ्रीका की कोई ज़ुबान होती है, चाइना की कोई ज़ुबान होती है, कोई ऐसी ज़ुबान होती, ठीक है, तो फिर आप अंदाज़ा लगा लें। तो वो जो दूसरे स्टूडेंट के साथ बात करते साथ, ये तो हमें तो पश्तो बिल्कुल नहीं आ सकती है, हालांकि ये कितनी मुश्किल ज़ुबान है पश्तो, ठीक है। तो जर्मन ज़ुबान तो बिल्कुल इंग्लिश की तरह एक सादा सी ज़ुबान है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा, ठीक है, अगर आपको इसकी एक दफ़ा ग्रामर की सब सिर्फ डायरेक्शन का पता चल जाए, जो कि हम इन लेसन्स के ऊपर यही आपको सिखा रहे हैं, ठीक है। अगर आप इन लेसन्स को फॉलो करते रहें, ठीक है, इसकी एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, स्टेप बाय स्टेप आप सीखें। नॉमिनेटिव है, जहाँ से जर्मन लैंग्वेज की शुरुआत होती है, फर्स्ट लेवल जर्मन लैंग्वेज का, नॉमिनेटिव का, फिर अक्यूजेटिव। ये अगर आपको समझ आ गया देन एवरीथिंग इज फाइन, ठीक हो गया, सही है। अगर आपको चाइनीज सीखनी पड़ती, पश्तो सीखनी पड़ती, या यहाँ के कोई अफ्रीकन जुबान इस तरह की कोई होती, जर्मनी की है, तो फिर आप बताइए क्या होता। अभी तो फिर भी आपको पता होता है कि जर्मन है, वही जर्मन के अल्फ़ाबेट है, ठीक है, उनको किस किस तरह उनको प्रोनाउंस करना है वो आपको पता होना चाहिए, है। और उसमें जो ग्रामर है, ठीक है, जैसे मैंने बताया, ये ग्रामर के 4 रूल्स हैं, ये 4 मतलब के स्टेप्स कह लें, रूल्स कह लें, या 4 जर्मन केसेस हैं, ये जो मर्जी आप इनको नाम दे लें, ये आपको सीखने हैं सिर्फ। और इसमें ये सिखाया जाता है कि इसमें आर्टिकल्स कैसे लिखे जाते हैं, ठीक है। इसमें आपको पता है देर दी दस 3 जर्मन आर्टिकल्स हैं, ठीक है, जो नॉमिनेटिव में से शुरू होता है कि आर्टिकल्स कैसे लिखे जाते हैं। अक्यूजेटिव में है आर्टिकल देर देर में चेंज होता है, आपको पता ही है। और बाकी आर्टिकल स्टेप बाय स्टेप सिखाते हैं, ठीक है। जब आप नॉमिनेटिव से अक्यूजेटिव में आते हैं तो आपको पता है कि एक देर आर्टिकल देर में चेंज होता है, और बाकी आर्टिकल वही रहते हैं जो नॉमिनेटिव में आपने पढ़े होते हैं। फिर अक्यूजेटिव से जब डाटिव में आते हैं, उसमें 2 आर्टिकल चेंज होते हैं, देर देर में, दस भी देर में चेंज होता है, दी देर में, और प्लूरल दी देर में चेंज होता है। ये हम सारा इस लेसन में फॉर जर्मन केसेस जो हमारी ये 42 लेसन अपलोड हो चुके हैं, इसमें मुकम्मल ये चीज़ें सीख चुके हुए हम। समझा रही बात आपको कि नहीं, ठीक है। तो इसलिए आप हमें तो कोई स्टूडेंट्स के मैसेज आते हैं कि जी हम तो आपके चैनल के ज़रिए हमने सारी चीज़ों को सीख लिया है, सही है, अच्छी तरह से। तो इंशाल्लाह ताला ये जैसे मैंने बताया, ये जो डाटिव के वैक्सल प्रेपोजिशन हमने शुरू किए हैं, वो इंशाल्लाह एक आधे दिन में मुकम्मल हो जाने हैं। फिर उसके बाद हम गैनिटिव भी शुरू करेंगे। फिर उसके बाद इंशाल्लाह हम आपको सेंटेंस मेकिंग तो कई मरतबा में इसके ऊपर सीख चुके हैं, फिर नेबन क्या होते हैं वो सीखेंगे, देन एवरीथिंग इज फिनिश, मुकम्मल हो जाएगी आपकी, सही है।
تو میں آپ کو یہی کہوں گا کہ آپ بڑے آرام سے بڑی تسلی سے چاہیں تو جرمن زبان اگر آپ کے اندر اچھی کوالٹی ہے سیکھنے کی، دیکھیں ہر ایک بندے کی جو ایوریج ہے نا سیکھنے کی ڈفرینٹ ہوتی ہے، ایک جیسی ایوریج نہیں ہوتی سیکھنے کی. کوئی جلدی سیکھ لیتے ہیں. ہمارے پاس ایک کہہ لو کہ 70-80 اسٹوڈنٹ ہے جو آن لائن ہمارے پاس واٹس ایپ کے اوپر تیاری کر رہا ہے. صحیح ہے، آپ بھی چاہے تو آپ بھی پڑھ سکتے ہیں. واٹس ایپ کا نمبر میں یوٹیوب ڈسکرپشن میں دے دوں گا آپ کو میں، ٹھیک ہے. آپ فون کر لیں فردر انفارمیشن کے لیے، اور ہمارے آن لائن بھی آپ تیاری کر سکتے ہیں. صحیح ہے. اگر آپ کو یوٹیوب کے اوپر مشکل ہوتی ہے تو آپ ہمارے ساتھ 1-to-1 یعنی کہ انڈیویجولی کلاس تو نہیں دیتے، لیکن کیونکہ ہمارے پاس اسٹوڈنٹ زیادہ ہیں تو پھر ہم گروپ میں ہیں تمام اسٹوڈنٹس کو کلاس دیتے ہیں. اور وہ اسٹوڈنٹ جو ایک جیسے لیول کے ہیں، ویسے جن کا لیول 0 ہے ان کو ایک لیول کلاس دیتے ہیں. جن کو کہتے ہیں جی ہمیں آلریڈی A1 ہمیں آتا ہے، ہم کو A2 سے شروع کروا دیتے ہیں. جو کہتے ہیں ہمیں A2 آتا ہے تو ان کو پھر ہم B1 کی ڈائریکٹ کلاسز ہم ان کو جو ہے وہ اس میں جوائن کروا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس لیے آپ یہ بات کہنا چھوڑ دیں. میں بتا رہا ہوں، یقین کریں. میں آپ اپنی مثال آپ کو پہلے بھی کئی مرتبہ بتا چکا ہوں کہ میں نے خود یہاں پہ آ کے ود دا گریس آف اللہ، ٹھیک ہے، میں نے یہاں پہ جرمن زبان سیکھی ہے. ٹھیک ہے. اب ہم 3 سال سے، ٹھیک ہے، اب میں کوئی اور کام نہیں، کوئی اور میری کوئی جاب نہیں ہے، کوئی میرا کام نہیں ہے. میں سارا دن گھر بیٹھ کے اپنا یہ مطلب کہ لوگوں کو آن لائن ہمارا ٹیوشنس کا کام ہے، یہ میں سارا دن یہ کرتا ہوں. اور میری کوئی جاب نہیں تھی، 1-2 جاب پہلے میں کرتا تھا، چھوڑ دیے میں نے وہ. ٹھیک ہے. اب اللہ کا شکر کہ میرا سارا جو ہے اسی کے اوپر میرا ڈپینڈ ہے، ود دا گریس آف اللہ اسی کے اوپر ہر چیز چل رہی ہے الحمدللہ. ٹھیک ہے. تو اگر آپ کو کہیں پہ مشکل ہے، ٹھیک ہے، میں نے اسکول میں جو پڑھاتے ہیں یا جرمن میں ہیں، جرمنی میں یا جو اسکولز ہیں وہ جہاں پہ جو جرمن سکھاتے ہیں وہ ڈوئچ ٹو ڈوئچ سکھاتے ہیں. سمجھا رہی بات آپ کو؟ اس لیے مشکل ہوتی ہے سمجھنے میں سم ٹائم. تو آپ کے پاس یہ میوگلش کائٹ ہے، میرے علاوہ اور بھی بے شمار ٹیچر سکھا رہے ہیں، لیکن ہمارا یہ ہے کہ ہمارا میتھڈ بڑا آسان ہے. ہم کچھ ٹیچرز بھی سکھاتے ہیں وہ ذرا ایک مشکل ہے کہ ایک آفیشیل طریقے سے یا ایک ہائی لیول پہ آ کے سکھاتے ہیں، لیکن ہمارا طریقہ جو ہے پڑھانے کا بہت سیدھا، بہت سادہ اور سمپل سا طریقہ ہے کہ ہر بندہ جو جرمن زبان کی اس کو الف بے بھی نہیں آتی وہ بھی اچھی طریقے سے اس کو سیکھ جاتا ہے. 100% ہم، ٹھیک ہے، ہم اسٹوڈنٹس کو تیاری کرواتے ہیں، ہم ان کو گارنٹیڈ تیاری کرواتے ہیں، گارنٹیڈ کہ بھئی آپ جب ایگزام دیں گے نا، چاہے آپ نے A1 کا دینا ہے، چاہے آپ نے A2 کا دینا ہے، چاہے آپ نے B1 کا ایگزام دینا ہے، کوئی بھی امتحان آپ نے دینا ہے تو ود دا گریس آف اللہ آپ اس میں انشاءاللہ 100% پاس ہوئیں گے اور اپنا سرٹیفکیٹ لے کے. ہمارا رزلٹ 110% رزلٹ ہے ہمارا. ہمارے اسٹوڈنٹ ود دا گریس آف اللہ فیل نہیں ہوتے. ہمیشہ جب بھی جاتے ہیں B1 کا سرٹیفکیٹ لے کے آتے ہیں اور پھر ہمیں اس کے آگے تصویر کھینچ کے بھیجتے ہیں، جی سر جی میرا امتحان تھا، یہ میں نے B1 پاس کر لیا ہے. ٹھیک ہے. صحیح ہے. تو اس لیے بھی آپ نے گھبرانا نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ جی یہ مشکل ہے، مشکل نہیں بھی، میرے جیسا نکمہ بندہ اگر یہ سیکھ سکتا ہے. میں تو اپنے آپ کو کوئی لائک نہیں میں دیکھیں میں خود سمجھتا ہوں کہ میں خود ایک ایوریج اسٹوڈنٹ ہوں. میں بھی کوئی اتنا لائک فائک میرے نہیں تھا میں، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے فضل کیا تو میں نے سیکھ لی زبان، اللہ تعالیٰ نے سکھا دی. ٹھیک ہے. تو آپ بھی سیکھ سکتے ہیں، آپ بھی جرمن لینگویج کر سکتے ہیں، آپ بھی جرمنی آ سکتے ہیں، آپ بھی سب کچھ اچیو کر سکتے ہیں. سمجھا رہی بات آپ کو؟ ٹھیک ہے. سو تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ آپ کا. آپ اس چینل کے اوپر میں واچ کرتے ہیں اور جن لینگویج سیکھ رہے ہیں، آپ کے میسیجز بھی آتے ہیں، آپ کے کامنٹ بھی بہت آتے ہیں، ان کو پڑھ کے اور خوشی ہوتی ہے اور کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے مزید اچھے سے اچھے لیسنز جو ہیں وہ آپ کے لیے لے کے آئیں. تھینک یو ویری مچ. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، آباد رہیں. جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ آنے والے امپورٹنٹ لیسنز آپ سے رہیں نہیں. تھینک یو. ہیو اے نائس ٹائم.